बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अनस कादरी। आज हम सीरत कंपटीशन 2025 ईस्वी 1447 हिजरी के उम्मीदवारों के लिए, जो उसमें इनरोल हो रहे बच्चों और बड़ों और तमाम लोगों के लिए जो उसमें हिस्सा ले रहे हैं, इनके अलावा भी आम मुस्लिमीन जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को जानना चाहें, उनके लिए हम ये ख़ास वीडियो लेकर हाजिर हैं। ये बड़ा मुबारक मौका है कि हमारे नबी अलैहिस्सलाम की विलादत को 1500 साल मुकम्मल हो रहे हैं। आप सीरत कंपटीशन में शरीक हो ना हो, जब 1400 साला जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया गया तो हम हयात में न थे। जब 1600 साला मनाया जाए तो शायद ही अल्लाह ताला हमें इतनी लंबी उम्र अता फरमाए। तो फिर ये 1500 साला जश्न ईद मिलादुन नबी आप इस तरह मनाएं कि अपने नबी की सीरत को आम करें, खुद अपने नबी की सीरत सुनें, जानें, पढ़ें, लिखें और अपने बच्चों को भी बताएं। जो लोग सीरत कंपटीशन में शरीक हो रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी कर रहे हैं। जो लोग नहीं शरीक हो रहे हैं किसी बुनियाद पर, वो भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत जानें और अपनी ज़िंदगी और किरदार में उसे उतारने की कोशिश करें। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। किसी शायर ने कहा है, सवाल कितने बरस थी ज़मीन रश के फलक, जवाब सिर्फ 63 बरस यकीन के साथ। किसी शायर ने कहा कि कितने साल ऐसे गुजरे जब आसमान को ज़मीन पर नाज था। आसमान जो है वो रश्क करता था, तो वो वही मुबारक 63 साल हैं जब तक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़ाहिरी ज़िंदगी के साथ नबी अलैहिस्सलाम इस ज़मीन पर मौजूद थे। और यकीनन आज भी हमारे आका का जिस्म अतहर जिस मदीना मुनव्वरा में मौजूद है और नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक के साथ ज़मीन का जो टुकड़ा लगा है, उलमा फरमाते वो अर्श आज़म से भी अफजल है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये शान है और यही वो 63 साल हैं जो इंसानियत के लिए कयामत तक रहनुमा है। यही वो 63 साल हैं जिनका मुताला, ये वो 63 साल हैं जो हर मुसलमान की आंखों के सामने हर पल हर लम्हा रहने चाहिए। यही 63 साल हमें बताते हैं कि हमें अपने माँ बाप के साथ कैसा सलूक करना है, हमें रिश्तेदारों के साथ कैसा रवैया इख्तियार करना है, हम एक अच्छे दोस्त कैसे बन सकते हैं, हमें दुश्मनी के भी आदाब नबी अलैहिस्सलाम ने बताए। हमें बताया गया है कि जंगें किस तरह की जाए, हमें बताया गया है कि बुराई के खिलाफ खड़े किस तरह हुआ जाए। मैं आपको बताऊं, सीरत लिखने का सबसे पहला एथिक्स जो है, सीरत लिखने का सबसे पहला उसूल जो है वो अदब है। फरमाया गया कि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। और इकबाल ने कहा है कि दी सरापा सोख तन अंदर तलब, इंतहाए इश्क आगाजश अदब, कि दीन इस्लाम की इब्तिदा ही अदब है। और मोहब्बत रसूल का जो पहला कानून है, मोहब्बत रसूल का जो पहला रूल है वो अदब है। तो जब भी आप सीरत लिखें, अदब का दामन थामे रहें। यकीनन कोई अपनी कलम को मुश्क अंबर से 1000 बार गुस्ल दे दे, तब भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को लिखने का हक अदा नहीं किया जा सकता। नबी अलैहिस्सलाम की तारीफ और तौसीफ का हक अदा नहीं किया जा सकता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीफ आदम अलैहिस्सलाम से लेकर इस जमाने बल्कि कयामत तक के सारे इंसान अगर नबी अलैहिस्सलाम की तारीफ लिखने पर मामूर हो जाएं और दुनिया के सारे पेड़ों को, सारे दरख्तों को कलम बना दिया जाए और सारे समंदरों को स्याही बना दी जाए, तब भी नबी अलैहिस्सलाम की सना और नबी अलैहिस्सलाम की तारीफ का हक अदा नहीं किया जा सकता। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कि तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी, हैरान हूं मेरे शाह मैं क्या क्या कहूं तुझे। यानी हमारे नबी की जो तौसीफ है, नबी की जो तारीफ है, उसमें एक तारीफ ये भी है कि ये कभी खत्म नहीं होती, इसकी कोई इंतहा नहीं है नबी अलैहिस्सलाम के तारीफ की। तो यकीनन हम इसका हक नहीं अदा कर सकते, और हक तो वो अदा करे जो हकीकत जानता हो। नबी अलैहिस्सलाम ने अंबिया और रसूलों के बाद जो सबसे अफजल इंसान हैं, हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु, नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, अय अबू बकर या अबा बकर, अय अबू बकर मेरी हकीकत को मेरे रब के अलावा कोई नहीं जानता। नबी अलैहिस्सलाम ने नबियों और रसूलों के बाद अफजल तरीन इंसान से बताया कि मेरी हकीकत मेरे रब के अलावा कोई नहीं जानता। यानी कयामत तक जितने भी इंसान हैं सब हजरत अबू बकर से मफजूल हैं, सब हजरत अबू बकर के बाद उनका मर्तबा है। तो कोई अपने हाशिए जहन पर यह ख्याल भी ना गुजारे
کہ हम नबी की हकीकत जानते हैं तो यकीनन हम तो जिक्र इस नियत से कर रहे हैं कि ये हमारी निजात का जरिया बनेगा। हम नबी की सीरत पढ़ते, बोलते, लिखते, कहते इसलिए हैं कि ये हमारी निजात का जरिया बनेगा। यकीनन नबी अलैहिस्सलाम की जो शान है वो उनका रब ही जानता है। बहरहाल जब भी आप सीरत लिखें तो अदब का दामन थामे रहें। आप कोई ऐसा अल्फाज इस्तेमाल ना करें जिसे आप नबी अलैहिस्सलाम की शान में हल्का समझते हैं। फतावा आलमगीरी में है, कोई नजरे हकारत से नबी के कपड़ों को मैला कह दे तो वो काफिर है। नबी अलैहिस्सलाम के कपड़ों को मैला कह दे तो काफिर है। कोई नबी अलैहिस्सलाम की शान में कोई हल्का अल्फाज इस्तेमाल कर ले तो फिर वो उसका ईमान गारत हो जाता है। तो हमें हमेशा अदब का दामन थामे रहना है सीरत लिखने पर। सीरत को आप मुख्तलिफ गोशों में बांट सकते हैं। नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी, ज़ाहिरी जिंदगी ये 63 साल की रही। नबी अलैहिस्सलाम ने 53 साल की उम्र मक्का में गुजारी, इसको मक्की जिंदगी कहते हैं। और 10 साल की उम्र मदीना शरीफ में गुजारी, इसको मदनी जिंदगी कहते हैं। नबी अलैहिस्सलाम की जो 53 साला मक्की जिंदगी है उसके दो हिस्से आप कीजिए, एक ऐलाने नबूवत से पहले और एक ऐलाने नबूवत के बाद। इसके बाद एक मदनी जिंदगी 10 साल की रह जाती है जिसका मुताला आपको करना होगा और लिखना होगा। इस तरह कुल 3 हिस्सों में नबी अलैहिस्सलाम की सीरत पढ़ी जा सकती है। मुख्तलिफ जाविये हैं देखने के, लेकिन बच्चों के लिए आसानी, उम्मीदवारों के लिए आसानी हो इसलिए तकसीम आपके सामने बताई जा रही है। 53 साल मक्की जिंदगी जिसके 2 हिस्से हैं। 40 साल ऐलान नबूवत, 40 साल की उम्र में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो कब्ल अज ऐलान नबूवत तकरीबन 40 साल और 13 साल ऐलान नबूवत से लेके हिजरत तक, फिर 10 साल ये मदनी जिंदगी, ये 3 हिस्से। तो सबसे पहले हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 40 साल जिंदगी ऐलान नबूवत से पहले की जो जिंदगी है उसका जिक्र करते हैं। हमारे नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये एक अहम नुक्ता यहाँ भी आप नोट फरमा लें अपनी कॉपियों पर कि नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक जब भी सुने तो आप दुरूद पाक पढ़ें। नबी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक जब भी लिखें तो आप मुकम्मल दुरूद पाक लिखें। ऐसा ना हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लिखने के बाद आप स्वाद बना दें। कुछ लोग स्वाद लाम आइन मीम बना देते हैं या स्वाद लाम या बना देते हैं। ये जो दुरूद का ये जो शॉर्ट फॉर्म बनाया गया है ये सब शरअन जायज नहीं है। आप जब भी लिखें मुकम्मल दुरूद पाक लिखें। क्या हमारे कलम की स्याही नबी पर दुरूद लिखने के वक्त सूख जाएगी? तो ऐसा कभी नहीं होगा। इंशाअल्लाह जब भी हम लिखेंगे तो मुकम्मल दुरूद पाक लिखेंगे। हमारे नबी अलैहिस्सलाम का नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे नबी के वालिद का नाम हजरत अब्दुल्ला है रदियल्लाहु ताला अन्हु और वालिदा का नाम हजरत आमिना है रदियल्लाहु ताला अन्हा। नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश अरब के मशहूर शहर मक्का में हुई और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश से पहले ही जब नबी अलैहिस्सलाम अपनी माँ के पेट में थे उसी वक्त नबी अलैहिस्सलाम के वालिद हजरत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हो गया। नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश जब होती है तो हजरत आमिना फरमाती दौरान हमल मुझे किसी ऐसी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ा जो आम तौर पर दौरान हमल औरतों को हुआ करती है। जो आम तौर पर दौरान हमल औरतें मुसीबतें और परेशानियां और दुश्वारियां उठाती हैं, मुझे किसी ऐसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। और जब नबी रहमत इस दुनिया में तशरीफ लाए तो हर चार जानिब रहमतों का आलम हो गया। हर चार जानिब रहमतें ही रहमतें थी। वो नदियां सूख गई जिनको लोग माबूद मानते थे और बता दिया गया कि रब के अलावा कोई माबूद नहीं है। और तारीख गवाह है वो नदियां जो लोगों के नफा के लिए थी वो नदियां दोबारा बह उठी और दुनिया में जहां कहीं लोग आपकी परस्तिश करते थे वो आग बुझ गई। जो कैसर और किसरा के जो महलों के कंगरे थे वो गिर गए। नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त हजरत आमिना फरमाती हैं कि मैंने देखा कि जो आसमान के तारे हैं वो मेरे घरों की तरफ झुके जा रहे हैं। मुफस्सिरीन फरमाते हैं उस दिन अल्लाह की तमाम रहमत हजरत आमिना के घर की तरफ मुतवज्जे थी, जिसकी वजह से ये तमाम चीजें जो है वो ज़ुहूर पजीर हुई, ये तमाम चीजें जाहिर हुई। नबी अलैहिस्सलाम की पैदाइश इस्लामी माह रबीउल अव्वल की 12 तारीख को ही 12 तारीख को नबी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक अप्रैल का महीना था, 20 तारीख थी और 571 ईस्वी थी। यानी साल जो था वो 571 ईस्वी का साल था और वो मुबारक दिन
پیر یعنی منڈے سوموار کا دن تھا، نبی علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ بچپن میں شیر خاری کے زمانے میں یعنی دودھ پینے کے زمانے میں عرب والوں کا یہ دستور تھا کہ وہ اپنے بچوں کو کسی دیہات کی خاتون کو دے دیا کرتے تھے۔ اصل میں عرب کے شہروں میں لوگ تجارت اور دوسرے سلسلے میں آیا کرتے تھے، جن سے اختلاط یعنی ملنے جلنے کی بنیاد پر ان کی زبان میں کچھ کمی آ گئی تھی، فصیح زبان نہ رہ گئی تھی، تو لوگ اپنے نو مولود بچوں کو کسی دیہات میں بھیج دیا کرتے تھے دودھ پینے کے بچپن کے زمانے میں، تاکہ ان کی جو زبان ہے وہ فصیح ہو جائے، اچھی ہو جائے۔ اسی اور ہمارے نبی کی زبان کا کہنا کیا، لیکن ابھی لوگ نہیں جانتے تھے یہ کہ اللہ پاک کے یہ آخری نبی ہیں۔ وہ ہمارے نبی کو تو اللہ تعالیٰ سکھاتا ہے نا، ہمارے نبی کو تو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا، تو ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے نبی کی زبان درست کرنے کے لیے انہیں کسی دیہات میں بھیجا گیا تھا۔ لیکن لوگ اس وقت یہ جانتے نہیں تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک کے آخری نبی ہیں، نبی علیہ السلام نے اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا۔ اس لیے عرب کے اس دستور کے مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی دائی حلیمہ نام کی ایک خاتون کے ساتھ دیہات کے کسی علاقے میں بھیج دیا گیا۔ حضرت دائی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انہیں دودھ پلایا۔ یاد رکھیں ہمارے نبی کو 3 خواتین نے دودھ شیر خاری کے زمانے میں دودھ پلایا ہے۔ ایک ان کی والدہ ماں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا، دوسری حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور تیسری ابو لہب کی باندی سویبہ۔ ان 3 خواتین نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ پلایا۔ نبی علیہ السلام کا بچپن نہایت پاک رہا، اس کی انتہا نہیں بیان کی جا سکتی۔ اور نبی علیہ السلام خوبصورت اتنے تھے کہ جس گھر میں نبی علیہ السلام تشریف فرما ہوتے وہاں چراغوں کی ضرورت نہیں پڑتی۔ نبی علیہ السلام تو سارے عالم کے لیے چراغ ہدایت ہیں، پھر نبی جس گھر میں موجود ہوں وہاں روشنی کی کیا حاجت۔ حضرت حلیمہ سے لوگ آ کے کہا کرتے تھے، حلیمہ تیرے پاس پیسے زیادہ ہو گئے ہیں جو تو رات رات بھر چراغ جلاتی ہے، کیا تیرے ہاتھ کوئی تیل کا خزانہ لگ گیا ہے؟ لوگ گویا یوں کہا کرتے حضرت خدیجہ سے، کیا تیرے ہاتھ کوئی تیل کا خزانہ لگ گیا کہ تو رات رات بھر چراغ جلاتی ہے اور بجھاتی نہیں ہے؟ وہ کہتی میں چراغ نہیں جلاتی ہوں، میں عرب سے مکہ شہر سے ایک بچہ میرے گھر تشریف لایا ہے، یہ اس کے آمد کی برکت ہے کہ میرا گھر ساری رات اور سارا دن روشن رہا کرتا ہے۔ نبی علیہ السلام کا بچپن نہایت پاک رہا۔ عام بچوں کی طرح لہو و لعب میں نبی علیہ السلام کبھی شریک نہ رہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عدل انصاف کی بات کی جائے تو حضرت حلیمہ سعدیہ کے دوسرے بھی بیٹے تھے، تو نبی علیہ السلام صرف ایک پستان سے حضرت حلیمہ سعدیہ کا دودھ پیتے اور دوسرا پستان اپنے بھائیوں کے لیے چھوڑ دیتے۔ یہ ہمارے نبی کا نظام عدالت تھا، یہ علامت تھی کہ نبی علیہ السلام کے دم قدم سے ہی دنیا میں عدل قائم ہوگا۔ نبی علیہ السلام کے غلاموں نے ہی ایسا نظام عدالت قائم کیا، نبی علیہ السلام کے غلاموں نے ہی ایسی حکومت کی ہے، اور تاریخ گواہ ہے ان کے علاوہ کسی نے نہیں کی کہ جب شیر اور بکری ایک ساتھ چرا کرتے ہیں، اور نبی علیہ السلام کے ماننے والوں نے ہی ایسی حکومت کی ہے جب اگر کوئی غیر مسلم ہو اور سامنے کوئی مسلمان ہو اور حق غیر مسلم کا ہو تو مسلمان کے خلاف بھی فیصلہ کیا جاتا ہے۔ بہرحال جو عدل نبی علیہ السلام نے قائم کیا یہ سب اس کی علامت تھی جو بچپن سے ظاہر ہو رہی تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جب 6 سال ہوئی تو نبی علیہ السلام شیر خاری کے زمانے کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ ان کے والدہ کے پاس چھوڑ آئیں، ان کی ماں کے پاس، جب دودھ پینے کا زمانہ ختم ہوا۔ اس کے بعد حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا جب نبی علیہ السلام کی عمر مبارک ظاہری طور پر 6 سال کی ہوئی تو نبی علیہ السلام کو لے کر اپنے شوہر حضرت عبداللہ کے ننیحال بنو عدی گئی ہوئی تھی، جہاں سے لوٹتے وقت ابوا نام کی ایک جگہ پر حضرت آمینہ کا بھی انتقال ہو جاتا ہے۔ ساتھ میں نبی علیہ السلام کی ایک کنیز ایک باندی ام ایمن تھی جو نبی علیہ السلام کو لے کر واپس مکہ آئیں۔ مکہ آنے کے بعد نبی علیہ السلام اپنے دادا عبد المطلب کے ظاہری طور پر کفالت میں رہنے لگے۔ ہمارے نبی کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے نبی کے در سے تو آج بھی لوگ پلتے ہیں، نبی کے صدقے تو آج بھی لوگوں کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام ظاہری دیکھ ریکھ میں حضرت عبد المطلب یعنی اپنے دادا کی دیکھ ریکھ میں رہنے لگے۔ 8 سال کی عمر مبارک ہوئی تو دادا کا بھی انتقال ہو گیا اور چچا ابو طالب کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رہنے لگے۔ اور جب آپ کی عمر مبارک 12 سال کی ہوئی تو آپ نے پہلا سفر فرمایا۔
آپ مکہ سے نکل کر ملک شام کی طرف تجارت یعنی بزنس کے سلسلے میں اپنے چچا کے ساتھ گئے، اور آپ گئے تو ایک مقام پر ایک راہب یعنی پچھلی کتابوں کا جو عالم تھا وہ اپنی عبادت خانے سے نیچے اتر آیا۔ لوگ بڑے پریشان ہوئے، یہ وہی راہب ہے جو کبھی نیچے نہیں آتا، آج کیوں نیچے آ گیا؟ یہ کبھی اپنے عبادت خانے سے اترتا نہیں ہے بلکہ عبادت خانے کے اوپری حصے سے ہی کسی کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ بڑی حسرت بڑی بھری نگاہ سے مکے کے راستے کی طرف دیکھا کرتا ہے۔ آج وہ نیچے بھی اترا اور اس نے مکہ سے آنے والے قافلے یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ساتھی تھے اس قافلے میں ان کی ضیافت بھی کی، ان کو کھانا بھی کھلایا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، اس نے کہا کیا کوئی چھوٹ گیا ہے؟ اس نے کہا تو لوگوں نے بتایا ہاں ایک لڑکا ہے، ایک جوان ہے، وہ چھوٹ گیا ہے۔ تو اس نے کہا کہ اسے وہ کہاں ہے؟ تو بتایا گیا اس درخت کے نیچے ہے۔ اس نے فرمایا کہ اگر وہ اس درخت کے نیچے ہے تو اس درخت کے نیچے نبیوں کے علاوہ کوئی نہیں بیٹھا، اور اس نے آپ کے چچا ابو طالب سے کچھ سوالات کیے اور فرمایا ھذا سید العالمین، یہ سارے عالم کا سردار ہے، یہ ساری دنیا کا سردار ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ دیکھنے والی آنکھیں دے تو لوگوں کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ نبی مختار کل ہیں، جس کو جو چاہیں عطا کر دیں۔ اسلام کی آمد سے پہلے، نزول قرآن سے پہلے جو اللہ تعالیٰ کی کتابوں کے سچے عالم ہیں وہ اس وقت بھی جانتے تھے کہ ہمارے نبی سید العالمین ہیں، ہمارے نبی ساری عالم کے سردار ہیں۔ اور جن کا دل کالا ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے بینائی نہیں دی، وہ آج بھی اس بات پہ بحث کرتے رہتے ہیں کہ نبی کو یہ نہیں حاصل، نبی کو وہ نہیں حاصل۔ بہرحال نبی علیہ السلام کے حق میں جو شہادتیں لوگوں نے دی، وہ عرب کے کافر ہوں یا پھر دوسری پچھلی کتابوں کے عالم ہوں، وہ آج بھی تاریخ کی کتابوں میں ایک موتی کی طرح جو ہے وہ بکھرے ہوئے ہیں، موتی کی طرح سمٹے ہوئے ہیں۔ آپ کو اسے پڑھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے اپنے لیے ہمیں اس بات بھلائی کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے نبی کی شان و شوکت سمجھنے والا دل اور شان و شوکت پڑھنے والی آنکھیں عطا فرمائے۔ بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کو اور لوگوں کو اس راہب نے بتایا کہ انہیں لے کر ملک شام نہ جاؤ، یہودی ان کے دشمن ہیں۔ وہیں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قافلہ مکے کی طرف لوٹ آیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جب 25 سال کی ہوئی تو نبی علیہ السلام نے پہلا نکاح فرمایا، اور 40 سالہ خاتون جو 2 شوہروں کی بیوہ تھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، جن کی نبی علیہ السلام سے پہلے 2 شادیاں ہو چکی تھی، اور ہم نے تو یہاں تک پڑھا ہے، یہاں تک اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ حضرت خدیجہ کے بارے میں عرب میں مشہور تھا کہ یہ جو بھی شخص ان سے شادی کرے گا اس کا انتقال ہو جائے گا۔ یہ ایک مس کانسیپشن تھا، یہ ایک بھرامک بات تھی۔ نبی علیہ السلام نے اس کا رد فرمایا اور ان سے نکاح کیا۔ 40 سال عمر حضرت خدیجہ کی اور نبی علیہ السلام کی عمر مبارک 25 سال۔ حضرت خدیجہ کا مال تجارت لے کر بھی نبی علیہ السلام گئے تھے سفر پہ، ایک تجارتی سفر پہ۔ لوٹنے کے بعد حضرت خدیجہ نے نکاح کی خواہش ظاہر کی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا سے مشورہ کرنے کے بعد ایک بات یہاں ضرور کہوں گا کہ نبی علیہ السلام مختار کل ہیں، اللہ تعالیٰ کے بعد بزرگ ترین شخصیت ہیں، پھر بھی جب شادی کا معاملہ آیا تو یقیناً نبی کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن نبی علیہ السلام نے ہماری ہدایت کے لیے اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ زندگی کے جو اہم امور ہیں اس میں ہم اپنے بڑوں سے مشورہ طلب کریں، جو تجربہ کار حضرات ہیں ان سے مشورہ طلب کریں، تاکہ نبی علیہ السلام کے قدم، نبی تو گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لیکن ہم اس لیے اپنے بڑوں سے، علم والوں سے اس نیت کے ساتھ ہم مشورہ حاصل کریں کہ ہمارے قدم نہ ڈگمگا پائیں، ہم زندگی میں کوئی غلط فیصلہ نہ کریں۔ بہرحال نبی علیہ السلام کی عمر مبارک 25 سال ہوئی، حضرت خدیجہ سے نکاح فرمایا، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کی اولادیں بھی ہوئی، بلکہ نبی علیہ السلام کی تمام اولادیں یہ حضرت خدیجہ سے ہوئی، سوائے ایک کے۔ نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جتنی اولادیں عطا فرمائی وہ حضرت خدیجہ کے بطن مبارک سے ہی عطا فرمائی۔ حضرت خدیجہ ہم مسلمانوں کی ماں ہیں، ام المؤمنین ہیں، اور ایک بہت بڑی بزنس وومن ہیں، آپ بہت بڑی تاجرہ ہیں۔ جن لوگوں کا یہ الزام ہے، اور اسے الزام ہی کہنا چاہیے، کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام عورتوں کے تعلق سے تنگ نظری کا مظاہرہ کرتا ہے، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں انہوں نے اسلام پڑھا نہیں ہے۔ انہوں نے اگر اسلام پڑھا ہوتا تو وہ یہ نہیں کہتے کہ عورتوں کے تعلق سے دین اسلام نے کبھی تنگ نظری کا مظاہرہ کیا ہے۔
बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जवानी के अय्याम में थे, नबी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 25 साल थी। सारे अरब वाले नबी को अमीन कहा करते, यानी अमानतदार, ईमानदार। नबी अलैहिस्सलाम को सादिक यानी सच्चा कहा करते। फिर वो दिन आया जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत किया। नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत को जाहिर किया। नबी अलैहिस्सलाम पर पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। इस सूरे की इब्तिदाई 5 आयतें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर गारे हिरा में नाजिल हुई। फरिश्ते हजरत जिब्रील तशरीफ लाए और फरमाया इक़रा, पढ़िए। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा मा अना बिकारी, मैं पढ़ने वाला नहीं हूं। फिर फरमाया, कस के गले लगाया, फिर फरमाया इक़रा, पढ़िए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं पढ़ने वाला नहीं हूं। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने गले से लगाया और फिर फरमाया इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने आपको पैदा किया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने इसकी तिलावत फरमाई। कुछ अंधे ये भी कहते हैं कि माज़अल्लाह हमारे नबी को पढ़ना लिखना नहीं आता था, माज़अल्लाह। ऐसा नहीं है, बल्कि उम्मी का माना यह है कि नबी अलैहिस्सलाम ने जाहिरी तौर पर किसी से पढ़ना लिखना नहीं सीखा। नबी अलैहिस्सलाम को पढ़ना लिखना अल्लाह ताला ने सिखाया। और कुरान मजीद में भी रब फरमाता है ऐ महबूब, हमने आपको वो सब कुछ सिखा दिया जो आप नहीं जानते। बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर पहली वही नाजिल हुई। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर आए, हजरत खदीजा से फरमाया कि कंबल ले आओ, मुझे उड़ा दो। हजरत खदीजा ने उड़ा दिया और सारा माजरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत खदीजा से फरमाया। हजरत खदीजा ने अपने नबी अलैहिस्सलाम, उस जमाने में एक शख्स थे, गालिबन उनका नाम वर्का बिन नौफल था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर हजरत खदीजा उनके पास गई, जो पिछली किताबों के आलिम थे। उन्हें बताया, उन्होंने खुशखबरी दी। उन्होंने बताया हजरत खदीजा से कि ये वही फरिश्ता है जो पिछले नबियों के पास आया करता था, ये वही फरिश्ता है। बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तबलीग शुरू की और पहले शुरू में तकरीबन 6 साल पोशीदा तौर पर तबलीग होती रही। हजरत खदीजा औरतों में सबसे पहले ईमान लाई, मर्दों में सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए, और गुलामों में सबसे पहले हजरत जैद बिन साबित ईमान लाए, और बच्चों में सबसे पहले हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं खदीजा ने उस वक्त मेरी तस्दीक की, यानी मुझ पर ईमान लाया जिस वक्त सारा अरब मुझे झुटलाता था। खदीजा ने उस वक्त मेरी मदद की और अपने माल दौलत से उस वक्त मुझे नफा पहुंचाया जिस वक्त सारा अरब मेरा दुश्मन था। बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐलान नबूवत को जाहिर करने के बाद, नुज़ूल वही के बाद, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहले पोशीदा तौर पर तबलीग की, और उसके बाद 6 साल के बाद अल्लाह ताला का हुक्म हुआ फस्दा बिमा तुअमर, आपको जिस चीज का हुक्म दिया गया है उसका ऐलान कर दीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने जब अलल ऐलान तबलीग शुरू की तो हुआ वही कि दुश्मनाने इस्लाम उठ खड़े हुए, जो सालों सैकड़ों साल से जो गुमराही के नरगे में थे, उनकी अय्याशियों के खिलाफ जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दीन इस्लाम का पैगाम पेश किया, वो जो बेजान बुतों की पूजा करते थे, वो जो पत्थर की मूर्तियों के सामने सर झुकाया करते थे, वो जो खुद आटे से मूर्तियां गूंद लिया करते, फिर जब भूख लगती तो उसे खा भी लिया करते, वो जो मछली मारने वाले चारों की इबादत किया करते, जब उनके सामने अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ला इलाहा इल्लल्लाह का पैगाम पेश किया, तो फिर वो उखड़ पड़े, नबी के दुश्मन हो गए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ताइफ के बाजारों में, ताइफ के इलाके में नबी अलैहिस्सलाम को पत्थर मारे गए। वो जिसमें नाजनी, जिसकी कसम अल्लाह ताला याद फरमाए, जिसके नबी अलैहिस्सलाम के वो मुबारक जिस्म, जिसकी शान कुरान मजीद ने बयान की, वो मुबारक आंखें, वो मुबारक जुल्फ, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस्म मुबारक पर तकलीफें पहुंचाई गई। नबी अलैहिस्सलाम को ताइफ के बाजार में जब तकलीफ पहुंचाई गई, नबी अलैहिस्सलाम की मुबारक जूती खून से भर गई, और फरिश्ता तशरीफ लाया और कहा उसने कि ऐ नबी आप हुक्म दीजिए तो ताइफ 2 पहाड़ियों के बीच में आबाद है, मैं उसे सटा दूं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, मुझे उम्मीद है कि इनकी आने वाली नस्लें फिर ये मुसलमान हो जाएंगी, इनकी आने वाली नस्लें अल्लाह को एक मानेंगी और मुझ पर ईमान लाएंगी। आज आप जाकर देखें तो ताइफ के इलाके में आपको मुसलमान नजर आएंगे। बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों को तकलीफ दी गई। आज तो आप नमाजें पढ़ते हैं
قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ کو تکلیف نہیں دی جاتی. حضرت ابو بکر جب تلاوت کرتے تو لوگ انہیں مارتے، یہاں تک مارتے کہ ان کی داڑھی مبارک خون سے تر ہو جاتی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مکی زندگی گزاری اس میں مسلمانوں کو سخت تکلیفیں دی گئی. مسلمان جب نبی علیہ السلام نمازیں پڑھتے تو ان کے اوپر لا کر اوجھڑیاں یعنی جانور کی گندگی ڈال دی جاتی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہیں وہ آ کر اپنے والد کے اوپر سے وہ گندگی اوجھڑی ہٹایا کرتی. نبی علیہ السلام پہ ظلم کے بہت پہاڑ توڑے گئے. پھر وہ دن بھی آیا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے علل اعلان جو تبلیغ شروع کی تھی اس میں مختلف طرح کی دشواریاں، نبی علیہ السلام کے غلاموں پر مختلف طرح کی دشواریاں، یہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد نبی علیہ السلام نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ وہ حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں. حبشہ ایک جگہ ہے جسے اس زمانے میں ایبیسینیا کہا جاتا ہے. نبی علیہ السلام کے غلام وہاں چلے گئے، اسلام کا کلمہ پڑھنے والے مسلمان وہاں چلے گئے تو وہاں بھی کفار پیچھا کرتے کرتے پہنچے اور وہاں کے بادشاہ سے گزارش کی کہ مسلمانوں کو یہاں سے نکال دو. حضرت جعفر طیار جو حضرت علی کے بھائی ہیں وہ مسلمانوں کی طرف سے بادشاہ کے سامنے پیش ہوئے اور بادشاہ سے کہا چند الفاظ میں مفہوم ان کی تقریر کا عرض کر دوں. انہوں نے کہا اے بادشاہ ہم گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، ہم بتوں کی پوجا کرتے تھے، ہم زبان سے برے الفاظ نکالتے تھے، ہم گناہوں میں ملوث رہتے تھے، ہم آپس میں جھگڑے کرتے تھے. ایک ایسا شخص اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیچ مبعوث فرمایا جس کے حسب نسب یعنی خاندان سے ہم واقف ہیں، اور اس نے ہمیں ایک اللہ کی عبادت کا حکم دیا، گناہوں سے رک جانے کا حکم دیا، برائیوں سے بچنے کا حکم دیا. بس اتنا سا جرم ہے جس پر یہ عرب کے کافر ہم سے، یہ مکہ کے بدماش اور اوباش لوگ جو دین کے مخالف ہیں وہ ہم سے بگڑ پڑے ہیں اور ہم پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. بہرحال بادشاہ نے مسلمانوں کو پناہ دے دی اور کافروں کو وہاں سے نکال دیا. پھر ایک دن وہ بھی آیا کہ ظلم کی انتہا کے بدلے میں نتیجے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ہجرت فرمائی اور نبی علیہ السلام کو اپنا پیارا شہر جہاں نبی علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی، جہاں اللہ تعالیٰ کا پیارا گھر کعبہ شریف تھا. آج آپ عجم کے رہنے والے ہیں، ہم سب شہر گورکھپور کے رہنے والے ہیں یا مختلف جو ہے ممالک کے رہنے والے ہیں، ہم کتنا تڑپتے ہیں مکہ جانے کے لیے. تو سوچئے جس نبی نے، ان کے غلاموں نے مکے میں زندگی گزاری، مکے میں پیدا ہوئے، انہیں ظلم و ستم کر کے مجبور کر دیا گیا کہ وہ مکہ چھوڑ دیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 53 سال کی ظاہری زندگی میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکے سے ہجرت فرمائی اور مدینہ شریف تشریف لائے. مدینہ جب نبی علیہ السلام تشریف لائے تو نبی علیہ السلام کا استقبال کیا گیا. چھوٹی چھوٹی بچیاں روز مدینے کی سرحد پہ جا کے نبی کا انتظار کرتی کہ آج شاید نبی علیہ السلام ہماری طرف تشریف لائیں. نبی علیہ السلام جس دن تشریف لائے، مدینے والوں کی عید ہے، یقیناً جس قوم میں نبی تشریف لائیں، جس دن تشریف لائیں وہ ہمارے لیے عید اور خوشی کا دن ہے. تو وہ بچیاں عربی زبان میں شعر پڑھا کرتی، طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دائی. تو وہ عربی میں یہ شعر پڑھ پڑھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی اور خوشیاں مناتی. نبی علیہ السلام مدینے میں تشریف لائے تو اب صحابہ، دو طرح کے صحابہ مدینے میں موجود. ایک صحابہ وہ جو مکہ میں اپنا گھر بار چھوڑ کے مدینہ آئے تھے، انہیں مہاجر کہتے ہیں، اور ایک صحابہ وہ جو مدینے کے رہنے والے ہیں انہیں انصار کہتے ہیں. انصار کیوں کہتے ہیں؟ کہ انہوں نے اپنے بھائیوں کی مدد کی تھی. نبی علیہ السلام نے ایک مکہ سے آنے والے اور ایک مدینہ کے رہنے والے دو مسلمانوں کو آپس میں بھائی بنا دیا تھا. آج تو مسلمان اپنے بھائیوں سے دستوں گریباں ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنا چاہتے ہیں. نبی علیہ السلام نے ایسا رشتہ اخوت، بھائی چارگی کا ایسا رشتہ قائم فرمایا تھا کہ مسلمان اپنے گھر کا آدھا سامان اٹھا کے اپنے بھائیوں کو دے دیتے. اگر ان کا بزنس ہوتا تو آدھا مال تجارت اپنے بھائی کو دے دیتے کہ تم یہ لو اور بازار میں جا کے تم اپنی ضرورتیں پوری کرو. بہرحال نبی علیہ السلام نے مدینہ شریف میں آ کر مسلمانوں کو کچھ مخالفت سے راحت ملی تو نبی علیہ السلام نے مدینہ شریف میں مسجد کی بھی تعمیر فرمائی. اور اس کے بعد مسلمانوں نے اس کے بعد بھی عرب کے کافر جو ہے وہ چپ نہ بیٹھے، بلکہ
की तरफ आने लगे मुसलमानों से झगड़ा करने के लिए, लड़ाई करने के लिए, तो मुसलमानों ने पहली जंग दीन इस्लाम की ये जंग बद्र हुई। जंग बद्र लड़ी गई मैदान बद्र में, इधर 300 के करीब मुसलमान, उधर हजारों काफिर, उधर सुबह शाम 2 बार ऊंट ज़बा होता और वो खाते पकाते। इधर रमजान का महीना और 8 हिजरी थी, माफ कीजिए, जंग बद्र के मौके पे 8 हिजरी नहीं थी। इधर रमजान का महीना, जंग बद्र हो रही है, मुसलमानों के पास एक खजूर था, उसे चूस कर सेहरी करते, खा के नहीं चूस कर, और उसी खजूर को शाम को चूस कर इफ्तार करते। फिर भी तारीख ने देखा है कि मुसलमान बुराई के खिलाफ खड़े हुए थे, तारीख ने देखा है कि मुसलमान गलत कामों के खिलाफ खड़े हुए थे। अल्लाह ताला ने ऐसी मदद फरमाई कि मुसलमान कहते हैं जब हम इरादा करते कि दुश्मन को मारें, उससे पहले ही उनकी गर्दन कट जाती। अल्लाह ताला ने फरिश्ते नाजिल फरमाए मैदान बद्र में और मुसलमान जीत गए। इसके बाद बहुत सारी जंगें हुई जो इस्लामी तारीख में जंगी कवानीन का बेहतरीन नमूना है, सारी दुनिया के लिए रहनुमा उसूल हैं। दीन इस्लाम ने जंगों में औरतों को, बच्चों को कत्ल करने से मना फरमाया। इससे पहले तो लोग औरतों का ही इस्तेमाल करते, आज भी जंगें हो रही हैं तो लोग बच्चों पे ही हमला कर रहे हैं, औरतों पे ही हमला कर रहे हैं कि उन्हें तोड़ दें, जो दुश्मन है उसको किसी तरह से मजबूर कर दिया जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने दरख्तों को काटने से मना फरमाया, आग लगाने से मना फरमाया, हरे भरे दरख्तों को जंग के मौके पर। बहरहाल बहुत सारी जंगें हुई, आप सीरत की किताबों में जरूर पढ़िएगा। इसके बाद फतह मक्का, एक अजीम तारीख, सीरत में एक अजीम हिस्सा है फतह मक्का कि नबी अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम मक्का की तरफ गए उम्रा करने की नीयत से, तो मक्का वालों ने उम्रा नहीं करने दिया, जिसके नतीजे में वहां एक सुलह हुई थी, एक अग्रीमेंट हुआ था, जिसका खंडन मक्का वालों ने किया, दुश्मनाने इस्लाम ने उस पर अमल नहीं किया, जिसके नतीजे में मक्का मुसलमानों के कब्जे में आया। मुसलमान मक्का के बादशाह बने, मक्का के आमिल बने, लेकिन ये ऐसी फतह थी जहां खून का एक कतरा भी नहीं गिरा। सहाबा ने कहा कि ये वही मक्का है जहां नबी पर ओझड़ियां डाली गई थी, ये वही मक्का है जहां पर हमें हमारे घरों से निकाला गया था। सहाबा ने फरमाया अल यौम यौमुल मलहमा, आज का दिन तो बदले का दिन है। नबी ने फरमाया अल यौम यौमुल मरहमा, ऐ लोगों आज का दिन रहम करने का दिन है, लोगों पर मेहरबानी करने का दिन है। जो फलाने के घर में चला जाए उसे अमान है, जो हरम में चला जाए उसे मारा नहीं जाएगा, जो फलानी जगह चला जाए नबी ने फरमाया उसे माफी दे दी जाएगी। आम माफी का नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान कर दिया। यहां तो कोई हमें चंद बुरे अल्फाज कह दे तो हम उसे माफ न कर सकें, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने उन मक्का वालों को माफ किया। ये इंसानियत का आला तरीन नमूना है। जब भी ह्यूमन राइट्स की बात की जाएगी, इंसानी हुकूक की बात की जाएगी, और कोई मोहम्मद अरबी का अगर नाम न ले तो यकीनन इंसानी हुकूक का चैप्टर पूरा नहीं हो सकता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने मातहत आने वाले यानी अपनी रियाया पर जुल्म नहीं किया, बल्कि जब मक्का वाले मातहत आ गए तो उन्हें माफ फरमा दिया। नबी अलैहिस्सलाम ये वाकया फतह मक्का का 8 हिजरी में पेश आया। और मैं आपको एक बात और बता दूं कि आप सोचते होंगे कि दीन इस्लाम ने इस्लाम की बुनियाद पर इज्जतें दी, कोई सैयद भी हो, कोई बड़ा से बड़ा, बड़ी सी बड़े खानकाह का गद्दी नशीन भी हो, लेकिन अगर उसके दिल में दीन का दर्द नहीं है, उसके दिल में सच्चा इस्लाम नहीं है, तो फिर वो इज्जत के लायक नहीं है। और कोई हब्श यानी हबशा से आया हुआ कोई गुलाम, हजरत बिलाल नामी गुलाम भी हो, तो नबी अलैहिस्सलाम फतह मक्का के मौके पर जब जय्यद सहाबा वहां मौजूद हों, 10,000 की तादाद में सहाबा मौजूद हों, नबी अलैहिस्सलाम हजरत बिलाल से हुक्म देते हैं कि तुम काबे की छत पर चढ़ के अजान दो। तारीख ऐसा नमूना पेश नहीं कर सकती, तारीख ऐसी मिसाल पेश नहीं कर सकती जब गुलामों को ऐसे हुकूक दिए गए हों। आज लेबर राइट्स की जब बात की जाए, जब गुलामों के हुकूक की बात की जाए, तो नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात के बगैर ये बात पूरा नहीं हो सकता। औरतों को नबी ने कैसी इज्जत दी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मैं एक मिसाल सिर्फ आपके सामने अर्ज करूं, जब हजरत फातिमा तशरीफ लाती तो नबी अलैहिस्सलाम अपनी जगह से उठ जाते और उठने के बाद उन्हें अपनी जगह पे बिठाते और इस तरह उन्हें इज्जत देते। आप बताइए, आप मॉडर्न कल्चर की जद में हैं, आज हम मगरिबी तहजीब की जद में हैं,
नतीजा क्या हुआ? आज शायद बेटियां अपने बाप के लिए खड़ा होना गवारा नहीं करती, लेकिन हमारे नबी ने इज्जत ऐसी दी, और उस दौर में दी जब लोग बेटियों को जिंदा दरगोर कर रहे थे, बेटियों को जिंदा दफन कर रहे थे, कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हजरत फातिमा के बारे में फरमाया, बिदअतुम मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत फातिमा को इज्जत दी, हर शोबे के लिए राइट्स और हुकूक तय किए। नबी ऐसी मिसाल कोई पेश नहीं कर सकता। नबी अलैहिस्सलाम अपने गुलामों से जैसी मोहब्बत फरमाते, नबी अलैहिस्सलाम जैसी इज्जत देते, तो फिर इस्लाम के मानने वाले जान जाएं कि इस्लाम में इज्जत पैसे की बुनियाद पे नहीं मिलती, इस्लाम में इज्जत कपड़े और शोहरत की बुनियाद पे भी नहीं मिलती, इस्लाम में इज्जत तकवे की बुनियाद पे मिलती है। जो अल्लाह से जितना डरेगा वही अल्लाह ताला की नजर में, अल्लाह और रसूल की निगाह में उतनी ज्यादा इज्जत वाला होगा। तो हमें सच्चा पक्का मुसलमान बनने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप हबशा से आए हुए हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु के भी गुलाम हैं और आप अपने नबी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, तो फिर आपको इज्जत अता फरमाई जाएगी, नबी के दर से आपकी इज्जत अफजाई की जाएगी। शर्त यह है कि हम सच्चे पक्के मुसलमान बन जाएं। यूं तो मिर्जा भी हो, सैयद भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। बहरहाल 8 हिजरी में फतह मक्का का वाकया पेश आया, लेकिन मक्का मुसलमानों के कब्जे में जरूर आ गया, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का में क़याम नहीं फरमाया, वापस मदीना तशरीफ लाए। 10 हिजरी में मिराज का वाकया पेश आया, जब नबी अलैहिस्सलाम हरम मक्का से फिलिस्तीन बैतुल मुकद्दस मस्जिद अक्सा तशरीफ ले गए और वहां से 7 आसमान और अर्श आजम और अल्लाह ताला के कुर्ब खास में तशरीफ ले गए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 10 हिजरी में ये मेराज का वाकया पेश आया। नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी के जो आखिरी अय्याम थे, नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी जाहिरी जिंदगी में जो तमाम अहकाम अल्लाह ताला के थे, जो कुरान मजीद जैसी अजीम किताब जिसके बारे में फरमाया गया कि अगर ये किसी पहाड़ पर भी नाजिल की जाती तो वो रेजा रेजा हो जाता, नबी अलैहिस्सलाम ने उस किताब की तबलीग फरमाई, उस किताब का पैगाम हम तक पहुंचाया। आज तो हम एक बेहतरीन माहौल में नबी का जिक्र कर रहे हैं, इज्जत अफजाई हमारी की जा रही है, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने पत्थर खा के ये पैगाम हम तक पहुंचाए। नबी अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की आखिरी किताब, अल्लाह पाक के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, और नबी अलैहिस्सलाम ने उसके अहकाम पूरे पूरे हम तक पहुंचाए। नबी अलैहिस्सलाम ने आखिरी हज फरमाया, जिसे हुज्जतुल विदा कहते हैं, और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस मौके पर जो मंशूर, जो रूल्स और जो तकरीर फरमाया कि शायद आज के बाद हम कभी इस तरह इकट्ठा ना हो। ऐ लोगों मेरे बाद तुम दीन इस्लाम पर कायम रहना। और मुख्तलिफ तरह की नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों के बारे में फरमाया कि औरतों और गुलामों के बारे में अपने रब से डरते रहना। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने घर वालों को नसीहत फरमाई कि ऐसा ना हो कि कयामत के दिन सब अच्छे अमाल लेके आए और तुम नेक अमल ना करो, ये सोच कर कि हम तो नबी के घर वाले हैं, तुम भी अच्छे अमाल करके आना। नबी हुज्जतुल विदा का खुतबा भी आप जरूर पढ़िए, और जब सीरत लिखिए तो उसमें जरूर मेंशन कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने उम्र के आखिरी दौर में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुख्तलिफ बादशाहों को खतूत लिखे और उनसे दीन इस्लाम लाने के लिए कहा। कुछ बादशाह इस्लाम लाए, कुछ नहीं लाए। ये तमाम चीजें आप सीरत की किताबों में अच्छे से मुताला कीजिएगा। आखिरी अय्याम में नबी अलैहिस्सलाम के पास मुख्तलिफ वक्त भी आया करते, मुख्तलिफ जगह से लोग भी आया करते, बादशाह भी आया करते जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लाते। बहरहाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 63 साल की जाहिरी उम्र मुबारक में नबी अलैहिस्सलाम का मदीना शरीफ में इंतकाल हुआ, और वहीं नबी अलैहिस्सलाम की मज़ार मुबारक है। अगर नबी अलैहिस्सलाम के हुस्न की बात करें तो कहा गया कि हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम, वो मलीह दिलारा हमारा नबी। और अगर जब हुस्न की बात की जाती है तो हजरत यूसुफ का तज़किरा किया जाता है। आपने सुना होगा कि जो चाहता है कि उसका बच्चा हसीन हो, जो औरत चाहती है वो सूरे यूसुफ की तिलावत करती है। मैं आपको बताऊं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम यकीनन हसीन हैं, और उनको देखकर जब औरतें सेब काटा करती तो उनके हुस्न में इतना महव हो जाती तो वो अपनी उंगलियां काट लेती, लेकिन वो जानबूझकर उंगलियां नहीं काटती। आला हजरत फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम के हुस्न के बारे में कि हुस्न यूसुफ पर कटी मिस्र में अंगुश्ते जना,
یعنی یوسف علیہ السلام کے حسن پر تو عورتوں کی انگلیاں کٹی ہیں. فرمایا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب. ہمارے نبی کا حسن ایسا ہے کہ جس نے دیکھ لیا وہ مردان عرب، وہ عرب کے مرد نبی علیہ السلام کے نام پر انہوں نے جان دے دی. اور میں بڑھ کے کیوں نہ کہوں کہ ہم سب نبی کے ماننے والے ہیں. ہم نے اپنے نبی کا زمانہ نہیں پایا ہے، ہم نے اپنے نبی کو ظاہراً نہیں دیکھا ہے، پھر بھی ہم اپنے نبی پر جان دینے کے لیے تیار ہیں. یہ میرے نبی کا حسن ہے. بہرحال نبی علیہ السلام کے حسن کے بارے میں آپ لکھیے. نبی علیہ السلام کی صورت مبارک کے بارے میں چند باتیں میں آپ کو بتا دوں کہ نبی علیہ السلام کا قد نہ زیادہ پست تھا نہ زیادہ لمبا تھا، درمیانی تھا. لیکن نبی علیہ السلام جب بھی کسی محفل میں کھڑے ہوتے بیٹھتے تو سب سے اونچے نظر آتے. اور فرمایا سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے، ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. اور اس کے بعد نبی علیہ السلام کی جو رنگت تھی نبی علیہ السلام کی، وہ گورے تھے نبی علیہ السلام، لیکن سفید چونے کی طرح گورے نہیں تھے، بلکہ آپ کے جو چمڑی مبارک تھی، آپ کی جو رنگت تھی، اس میں لال لال ڈورے معلوم ہوتے. اور دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ، یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری. تو نبی علیہ السلام کا حسن بھی ہمارے بیان سے باہر ہے. سیرت کی کتابوں میں آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ پڑھ سکتی ہیں. آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ پڑھ سکتے ہیں. نبی علیہ السلام کے ظاہری وصال کے بعد مسلمانوں کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر بنے. نبی علیہ السلام کی مختصر سیرت آپ تک پہنچائی گئی. یقیناً آج تک ہمارے اسلاف نے نبی علیہ السلام پہ بہت کچھ لکھا، اور اس سیرت کمپٹیشن میں ہمیں امید بھی ہے کہ آپ بھی اپنے مختلف اور نرالے انداز میں اپنی زبان میں بہت کچھ لکھیں گے. اور یقیناً یہ ہمارے لیے سعادت ہوگی، خوش نصیبی ہوگی کہ ہم اپنے نبی کے بارے میں لکھ سکیں، ہم اپنے نبی کے بارے میں پڑھ سکیں. تو ہم آپ سے پھر ایک بار اپیل اور گزارش کرتے ہیں کہ آپ پوری مضبوطی، پورے اخلاص کے ساتھ اس کمپٹیشن میں شریک ہوئیے. ہماری نیک دعائیں آپ کے ساتھ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب فرمائے. اور کامیابی یہی ہے کہ ہم اپنے نبی کو جان لیں، کامیابی یہی ہے کہ ہم اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پڑھ لیں، کامیابی یہی ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جانیں، پڑھیں، لکھیں. یہی ہمارے لیے کامیابی اور سعادت مندی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نبی کے بارے میں جاننے، پڑھنے، لکھنے کا اور ان کی تعلیمات کو اپنی زندگی تعالیٰ نبی علیہ السلام کی تعلیمات
نبی علیہ السلام کے مشن اور نبی علیہ السلام کی باتوں سے اپنا منہ نہیں پھیرنے والے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو ضرور اپنائیں. ہمارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی تشریف نہیں لائے گا. تو انہی چند باتوں پہ ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق خیر سے نوازے. دوران بیان اگر کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے صدقے اس غلطی کوتاہی کو معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.